अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर ड्राइविंग व्लॉग। और सबसे पहले तमाम अहले वतनों को मेरी तरफ से 23 मार्च की मुनासबत से यौम पाकिस्तान की बहुत बहुत मुबारकबाद। और दोस्तों, मुझे तकरीबन 17 साल का अरसा हो गया है कि मैं पाकिस्तान से बाहर गल्फ़ कंट्रीज़ में जो हूँ रहता हूँ। और यहाँ रहते हुए कई बार हमारा जो है इंटरेक्शन होता है अपने वतन में रहने वाले दोस्तों के साथ, भाइयों के साथ, और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे और मुख्तलिफ़ मसाइल पे, सियासी और माशरती जो मामलात हैं उनके ऊपर हम बातचीत अक्सर करते रहते हैं। तो अक्सर इन बातचीत में मुख्तलिफ़ पॉइंट ऑफ व्यूज़ जो है वो सामने आते हैं और हम एक दूसरे के साथ कभी इख्तलाफ रखते हैं, कभी जो है उस पर एक ही पेज पे होते हैं। तो अक्सर जब एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि कोई भी एंड रिज़ल्ट जो है उस कन्वर्सेशन का नहीं निकलता, तो हमारे देश में रहने वाले दोस्तों की तरफ से जो है एक कॉमन जो है एंड नोट जो है वो हम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए काफ़ी वो बोला जाता है, जिसको तकरीबन तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने एक्सपीरियंस किया होगा। और वो ये कि आप तो पाकिस्तान छोड़ के चले गए, आप वहाँ पे मज़े कर रहे हैं, आप वहाँ पे एक अच्छी लाइफ गुजार रहे हैं, और हम यहाँ पे जो है सफ़र कर रहे हैं। हमें पता है, आपको वहाँ के मसाइल का नहीं पता, आप उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो उनकी बात बिल्कुल सही है कि हम जो है ऑफ द फील्ड जो है वहाँ पे रह के अगर बात करेंगे तो जो इन फील्ड जो लोग हैं वो हमसे कहीं ज़्यादा इस बात को एक्सपीरियंस कर सकते हैं, समझ सकते हैं, और उसके ऊपर जो है बात कर सकते हैं। तो इसी सिलसिले में हमने कहा कि चलो हम देखते हैं कि भाई हम अपने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, पाकिस्तान से बाहर चलें। हम अगर हम मुखलिस इतने नहीं हैं तो जो हमारे पाकिस्तानीज़ जो वतन के अंदर, जो देश के अंदर जो रह रहे हैं, उनके अंदर वो कितना जोश व जज्बा है। तो इसी सिलसिले में दो चीज़ों का एक्सपीरियंस जो है मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। और वो ये कि पिछले दिनों मैं पाकिस्तान मेरा जाने का इत्तेफाक हुआ, तो वहाँ पे जाते हुए मैंने 2-3 चीज़ें ऐसी ऑब्ज़र्व की जिसके बारे में सोचने पे हर पाकिस्तानी को शायद मजबूर हो जाना चाहिए। और आपके सामने भी वो चंद एक मिसाल जो है मैं आपके सामने रखूँगा। कि एक मिसाल ये है कि मैं एक जगह पे ट्रैवल करना था, तो मैंने ऊबर टैक्सी जो है उसके लिए बुकिंग की। उसके लिए तो जब ऊबर टैक्सी की बुकिंग के लिए मुझे तकरीबन जब राइड ओके हो गई, उसके बाद मुझे तकरीबन 1 घंटा या उससे भी ज़्यादा का अरसा जो है वेट करना पड़ा। तो वहाँ पे मौजूद मेरे रिश्तेदारों ने सब ने ये बताया कि ये अक्सर इनका होता रहता है इशू कि वो राइड ओके कर लेते हैं और उसके बाद जो है वो लोकेशन पे जो है बहुत ही देर के बाद आते हैं। तो मैंने ऐसा इशू जो है वो यहाँ पे नहीं देखा। अक्सर देखा जब यानी आसपास कुछ ऐसे रिमोट एरिया में हो तो वहाँ पे राइडर नहीं होते, तो फिर दूर से राइडर आते हुए। लेकिन कराची जैसे शहर में रहते हुए वहाँ पे राइडर्स की और जितने भरमार हैं, तो वहाँ पे ये एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता। तो खैर, मैं जब टैक्सी में बैठा और उसके बाद थोड़ी बहुत बातचीत हुई टैक्सी ड्राइवर के साथ, तो उनके साथ एक्चुअली मैं एक राइड कैंसिल करके उसके बाद दूसरी राइड पे जब आया तो वो जल्दी आ गई थी। तो उस ड्राइवर के साथ जब मेरी थोड़ी बहुत बातचीत हुई तो मैंने उससे ये पूछा कि भाई ये क्या चक्कर है, मैंने सुना है कि यहाँ पे काफ़ी ये लेट करते हैं। तो कहने लगे कि साहब वो जो ड्राइवर्स होते हैं वो अपनी राइड को ओके तो कर देते हैं, लेकिन असल में उनके पास ऑलरेडी एक राइड बैठी हुई होती है जिसको वो छोड़ के और वहाँ पे जो है आके, भले वो कहीं पे भी दूर, कितना भी दूर हो, तो इसी वजह से जो है वो आपको देर करते हैं। तो मैंने उनसे ये सवाल किया कि अगर एक राइड उनके पास ऑलरेडी है तो फिर वो दूसरी राइड को कैसे ओके कर सकते हैं, क्या इस तरह का ऑप्शन है उनके पास। तो उन्होंने कहा कि एक्चुअली यहाँ पे एक और चक्कर भी चलता है, और वो ये कि अक्सर ड्राइवर हजरात जो हैं किसी भी राइड को लेते हुए
جب رائڈر بیٹھتا ہے گاڑی میں تو اس کو یہ ایک آفر دیتے ہیں کہ آپ یہ والی رائڈ کینسل کر دیں اور کینسلیشن کا جو اماؤنٹ بنتا ہے اور جو رائڈ پہ آپ کا ٹوٹل اماؤنٹ آیا تھا کہ آپ جہاں پہ آپ کی ڈیسٹینیشن ہے وہاں تک میں آپ کو چھوڑ دوں گا اور آپ کو جو ہے وہ مائنس کر کے مجھے اتنے پیسے دے دیں. جو رائڈ کی کینسلیشن کے بھی پیسے ہوتے ہیں تو وہ جو ہے کینسل کر کے آپ مجھے وہ پیسے دے دیں. تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو اوبر کو یا کوئی اور بھی سروس کریم وغیرہ جو بھی ہے ان کو کچھ دینا نہیں پڑتا اور سارے جو ہیں کرایہ جو ہے ان کی جیب میں جاتا ہے ڈرائیور حضرات کی. تو کافی حیرت ہوئی کہ چلو ہمارے لوگ اتنے تیزی دکھا رہے ہیں اپنے ان جو ہمارے محنت کش لوگ ہیں. تو خیر ایک یہ ایکسپیرینس تھا. اور دوسرا ایکسپیرینس میرا گاؤں جانے کے بعد ہوا. میں گاؤں میں جب گیا تو وہاں پہ حکومت مخالف لوگ بہت زیادہ ہیں اور جس کے ساتھ بھی بیٹھو تو وہ حکومت کو گالیاں دیں کہ حکومت ایسی حکومت ویسی اور بہت زیادہ برا بھلا کہا جا رہا تھا. تو صبح کے ٹائم پہ اکثر وہاں پہ پاکستان میں آج کل جو زیادہ ایشو ہے کہ گیس کا پریشر جو ہے بہت ہی کم آتا ہے اور اس کے بارے میں بھی لوگ جب گیس کم ہوتا ہے تو لوگ حکومت کو ہی گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. تو ایسے ہی ایک ایکسپیرینس میرا یہ ہوا کہ صبح کے ٹائم پہ جب ناشتہ بن رہا تھا کچن میں تو میری نظر چولہے کے برابر پڑی ایک ڈیوائس پہ پڑی. تو میں نے گھر والوں سے سوال کیا کہ بھئی یہ کیا ڈیوائس ہے اور اس کا کیا فنکشن ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک پریشر سکشن ڈیوائس ہے جو کہ پریشر کو سک کرتا ہے جو پائپ لائن کے اندر گیس ہے اور وہ ہمیں جو ہے 100% پریشر کے ساتھ یہاں پہ گیس آتی ہے اور اسی وجہ سے ہم جو ہے یہاں پہ اس قابل ہوتے ہیں کہ یہاں پہ کھانا بنا سکیں. تو میں نے کہا اس کا کوئی کانسیکوینسز بھی ہیں یا نہیں. تو اس کے کانسیکوینسز کا پتہ چلا کہ یہ ہوتا ہے کہ آس پاس پڑوس میں جن کے پاس یہ سکشن پمپ نہیں ہوتا تو ان کے پاس جو ہے یہ پریشر نہیں پہنچ پاتا اور وہ پھر یہی چلاتے ہیں گورنمنٹ کے بارے میں کہ بھئی گورنمنٹ چور ہے یہ ہے وہ ہے. لیکن ان کو یہ نہیں پتہ کہ یہ چوری جو ہے وہ ہمارے پڑوسیوں نے ہی کی ہوئی ہے اور اسلام میں یا دین میں پڑوسیوں کی کیا اہمیت ہے اس کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں. تو ہم انہی پڑوسیوں کا جو ہے حقوق بھی جو ہے کھا رہے ہیں, ان کی گیس کا پریشر کم کر رہے ہیں. تو یہ چند ایک مثالیں تھیں. اور اس کے علاوہ جب بھی ہم جاتے ہیں پاکستان میں تو اکثر ہمیں بہت سی ایسی باتیں سننی پڑتی ہیں کہ بھئی بیلٹ کیوں لگایا ہے گاڑی میں, یا کوڑے دان کا پوچھتے ہیں کچرا پھینکنے کے لیے تو اس پہ بھی ہنستے ہیں کہ بھئی آپ جو گلف میں تو نہیں ہو اس وقت, پھینک دو کہیں پہ بھی گاڑی کے باہر ہاتھ نکال کے. تو اس قسم کی بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو بیسیکلی ایک عام شہری کی ذمہ داریوں میں آتا ہے. تو خیر اس تمام گفتگو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم اگر دیس میں ہوں یا پردیس میں جہاں پہ بھی رہیں, اگر جب تک ہم اپنے ملک کے ساتھ مخلص نہیں رہیں گے تب تک ہمارا ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر پائے گا. اور ہم جیسی ہماری نیت ہوگی, جیسا بولا جاتا ہے کہ ہماری نیتوں کے مطابق جو ہے ہمارے اوپر جو ہے ہمارے اعمال, جیسے ہمارے اعمال ہوں گے ویسے ہمارے حکمران جو ہوں گے. اگر ہمارے اعمال اس طرح کے ہوں گے اور پھر ہم حکمرانوں کو گالیاں دیں تو یہ ہماری اپنے آپ سے منافقت ہوگی. تو اس کے بارے میں ہم سب کو سوچنا چاہیے. اپنے ملک اور قوم کے ساتھ مخلص ہونے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے اور ایک مثبت سوچ رکھنی چاہیے ہمیشہ. تو اسی دعا کے ساتھ اپنے اس ویڈیو کو اینڈ کریں گے کہ اللہ ہم تمام پاکستانیوں کو جو ہے جو پاکستان میں یا پاکستان سے باہر رہنے والے ہیں ہمیں ایک مثبت سوچ جو ہے وہ نصیب کریں اور ہمیں جو ہے مل جل کے ایک دوسرے کے ساتھ خلوص کے ساتھ رہنے کی ایک جو ہے ہمیں عطا کریں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ خلوص کے ساتھ رہیں اور ایک دوسرے کے مددگار بنیں اور پاکستان کی اور اپنے ملک کی ترقی کے لیے جو ہے ہمیشہ کوشاں رہیں. تو اپنی دعاؤں میں اپنی خوشیوں میں ہمیں یاد رکھیے گا. ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو مست لائک اینڈ سبسکرائب دا چینل. پاکستان زندہ باد.